जमात इस्लामी अहमदी बाजार के ज़ेर एहतमाम सीरत क्विज का एहतमाम। सैकड़ों की तादाद में तलबा और तालिबात ने इसमें हिस्सा लिया। हमको काफी दीनी मालूमात हासिल हुई और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस्वे हसना को जानने का मौका मिला। तालिबात के तासुरात। जमात इस्लामी अहमदी बाजार निजामाबाद की जानिब से स्कूलों और कॉलेजों के तलबा व तालिबात के लिए सीरत क्विज का इनेकाद अमल में लाया गया। इस क्विज में हिस्सा लेते हुए इम्तिहान लिखने वाली बेशुमार तालिबात ने अपने एहसासात व तासुरात का इजहार किया और इस तरह के मजीद प्रोग्राम और मुकाबलाजात की जरूरत पर जोर दिया और कहा कि इस इम्तिहान की तैयारी के लिए हमने बहुत से लेक्चर सुने और किताबों का मुतालिया किया, जिससे हमको बेशुमार बेशबा मालूमात हासिल हुई। बिलखसूस सीरत तैयबा को जानने का मौका मिला, जिसने हमारे जहन के बंद दरीचों को खोल दिया। आज हम अपने आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा व मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से वाकिफ हुए हैं और हम फख्र से कह सकते हैं कि हम सरकार कायनात के उम्मती हैं और इंशाअल्लाह उनकी तालीमात व अहकामात पर ताहयात अमल पैरा रहेंगे। उन तालिबात ने जमात इस्लामी अहमदी बाजार से दिली इज़हार तशक्कुर किया, जिन्होंने इस सीरत क्विज की मदद से आखाई दो जहां मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुस्तबा के बारे में जानने का मौका फराहम किया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम इस्मतुन निसा है। मैं क्रिश्चियन जूनियर कॉलेज सेकेंड ईयर CEC से हूँ और आज मैं यहाँ पर ये बोलना चाह रही हूँ कि पहले अल्लाह ताला का बेइंतहा शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने ये मौका दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को खोल कर पढ़ने के। और एक हर मोमिन की एक मुद्दत से आरज़ू होती है कि वो अपने रोल मॉडल को बेहतरीन तौर से पढ़े, खोल कर पढ़े कि वो असल में हिदायतें थी क्या। तो अब जमात इस्लामी हिंद ने हमें यह मौका दिया है कि हम उसे खोल कर पढ़े, उसे तफसील से पढ़े, जो असल उसका बुनियादी थी, उसकी रूह तो जो थी वो हम तक पहुँचे। तो पहली तो मैं जमात इस्लामी हिंद से गुजारिश करना चाहती हूँ कि ऐसे कॉम्पिटिशन्स को और जो ऐसे मुकाबलात आप रखते हैं इसे और मज़ीद बढ़ाए, जिसलिए आज के मुसलमान जो बहुत कम मोमिन रह गए उनके लिए ज़रूरी है कि वो ज़्यादा मोमिन बने। और मोमिन बनने के लिए हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को तफसील से पढ़ना चाहिए। और ये हयात तैयबा जो अबू सलीम मोहम्मद अब्दुल हई रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है, बेहतरीन अंदाज में लिखी है और हर मोमिन को चाहिए, हर मुस्लिम को चाहिए कि उसे खोल कर पढ़े और अपनी ज़िंदगियों को उससे संवारे, उससे बदले। और मैं ये गुजारिश करना चाहूँगी कि आज के नौजवानों से जो हलाकत की तरफ जा रहे हैं, जो सीधा रास्ता छोड़, आप मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा बेहतरीन रोल मॉडल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम उनकी तालीमात को पढ़ें, उनके जो सिखाए हैं उसको पढ़ें, क्योंकि हमारे लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतरीन नमूना है, वही हमारे लिए काफ़ी है। हमें कोई मोटिवेशन वीडियोस देखने के लिए या फिर कहीं जाकर सीखने के लिए, अपने फ्रेंड से सीखने कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे लिए हयात तैयबा ही काफ़ी है, वो हमारे लिए काफ़ी से भी ज़्यादा है। हमें अगर उसे खोल कर पढ़ेंगे तो हमारे लिए वो बेहतरीन नमूना बन जाएगा, जो हमारी ज़िंदगियों में आज पहले से ज़्यादा आज ज़रूरत है। पहले शायद इसकी कम ज़रूरत थी, लेकिन आज के मुसलमानों को ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो उन्हें पढ़ें, अपनी ज़िंदगियों को बदलें, राह रास्त कर तरफ जाएं और अपने आप को संवारें, बदलें, एक सच्चे मोमिन और मुसलमान बनने की कोशिश करें। बस यही कहना चाहूँगी कि ऐसे मुकाबलात से जो लोग पहले नहीं पढ़े होंगे हयात तैयबा, उसे खोल कर तफसील से पढ़ेंगे। जब आप मुकम्मल कर लेंगे और सवालात के जवाब आप दे सकेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप कितना कुछ जान चुके हैं और कितना कुछ जानना आपके लिए बाकी है। आज के जो एग्ज़ाम के मैं जब कंडक्ट करी तो पता चला कि कितनी चीज़ें चंद दिनों में मुझे पता चल गई जो शायद आज तक पता नहीं थी। इसीलिए मैं आज के नौजवानों से गुजारिश करना चाहूँगी कि हयात तैयबा को तफसील से पढ़े। आप जितना बेहतरीन तौर से पढ़ सकते उतना बेहतरीन तौर से पढ़े, उसे खोल कर उनकी रूह तक पहुँचिए। जो तालीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी गई है उस तक पहुँचिए, आप उसका मकसद जाने, कुरान की रूह तक पहुँचे, उसके चीज़ों को खोल कर अपने अंदर डालें, अपनी ज़िंदगियों में उसका अमल करें, वो रास्ते पर चलिए। इसीलिए आखिर में गुजारिश है कि जमात इस्लामी हिंद ऐसे और मुकाबलात कंडक्ट करते रहिए और मैं शुक्रगुज़ार हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा पेपर का एक्सपीरियंस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन रहा। इसके मुतालिक मैं ये सीरतुन्नबी प्रोग्राम कंडक्ट करने के मुतालिक मैं कुछ अहम पॉइंट्स रखना चाह रही हूँ आप लोगों के सामने। मतलब इस सीरतुन्नबी कंडक्ट करने का ये अहम मकसद जमात इस्लामी हिंद हमें
کھول کر واضح کرتا ہے کہ مطلب ہمیں معلوم ہے لیکن ہم لوگ اس پر غور فکر کرتے نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے کیا مقام رکھتی ہے ہماری زندگی میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر ہم سوچ کر غور فکر کر کر پڑھیں گے اور اسے سمجھیں گے تو ہمیں ہماری زندگی کے ہر مسائل کا سوال کا جواب ادھر ہی مل جائے گا. اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فالو کرتے ہیں تو ہماری زندگی میں جو مسائل پیش آ رہے ہیں ہمیں اس کا حل وہیں پر مل جائے گا. وہاں پر اسی کا ہر سوال کا جواب ہمیں وہاں پر موجود ہے. ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں اس کا جواب موجود ہے. یعنی شادی کے مسائل یا ہمارے جو فیملی میں جو ایشوز ہوتے ہیں اور سود خوری اور مال میں جو کم اور زیادہ جو لوگ مال تول میں کم زیادہ کرتے ہیں یہ جو مین پوائنٹس ہے اور اس کے علاوہ بھی بہت ہر چیز آپ سے ہماری زندگی کا جو اٹھنا بیٹھنا سونے کا طریقہ ہر چھوٹے سے چھوٹے واقعہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی باریک طریقے سے ہمیں سکھایا ہے تاکہ ہم ہماری زندگی کو بہترین طریقے سے گزار سکیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے جب ہم پیش ہوئے آخرت میں تو ہمیں کچھ بھی اگر اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کرے اگر ہمارا جب حساب ہوگا تو ہم جواب دے سکیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے پورا پیغام اللہ تعالیٰ کا پیغام پورا ہم تک پہنچا دیا تھا. لیکن ہم لوگ ہیں جو ہمارے سامنے رہنے باوجود بھی ہم اسے عمل نہیں کرتے. تو یہ چیز یہاں پر جماعت اسلامی ہند نے یہ پروگرام کنڈکٹ کر یہ چیز کو ہمارے دلوں میں مطلب ہمیں یہ چیز بک کا جو آتھر تھے ان کی جو بک میں نے پڑھی تھی عبدالسلامی ہے انہوں نے اتنی مختصر انداز میں اور بہترین چیز میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی چیز بھی چھوڑے بنا اسے مختصر انداز میں کور کی. اور میرا نام سامیہ ہے اور یہ جو پروگرام آرگنائز کیا گیا تھا ماشاءاللہ بہت اچھا اس کا جو ماحول تھا یعنی جو پراپر ہر چیز پراپر تھی لائک ارینجمنٹ ہر چیز کی ارینجمنٹ پراپر تھی. اور اگر میں اس بک کی بات کروں جو داعیے حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے اس کی بات کروں تو دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ان کی جو سٹارٹنگ سے لے کر آخری تک نبوت سے پہلے کی زندگی ہو یا بعد کی زندگی ہو ان کی زندگی بے شک ایک بہت بہترین نمونہ ہے ایک روح انسانی کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ کتنی بھی پرابلمس ہو لائک انہیں صبر کرے اس چیز کے اوپر. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اپوزٹ میں چلے گئے صبر کرے اور ان کو ہر چیز کی اس میں اللہ تعالیٰ مدد کرے. اچھا محسوس کر رہے ہیں ہم کو بہت سیکھ ملی ایگزام سے. ویسے ہم کو پورے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائف کے بارے میں معلوم ہوا ان کے پورے اسٹرگلس ان کے ایکسپیرینسز کو اپن انسپریشن کی جیسا لے سکتے ان کی لائف. The paper is moderate. I am very thankful for Jamaat Islami to organize this quiz competition because due to this competition I got to know about the life of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and how do you feel after writing this exam? Alhamdulillah, it was like a test for me after reading the whole book. I got to know about his life and I am confident that because of the paper I am confident. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Shifa Sadaf and I am from Inspire School. میں جماعت اسلامی ہند کی شکر گزار ہوں جو انہوں نے ہمیں اتنا اچھا موقع دیا یہ کرنے کا. اور مجھے بک سے بہت زیادہ سیکھ ملی کہ ہر وقت میں ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے, دعا کرنی چاہیے, نماز پڑھنی چاہیے. ہر چیز کے بارے میں معلومات ہوئی ہے جیسا پیارے نبی کیسا تھے, کیسا کرتے تھے, کیسا رہتے تھے, ان کی زندگی کے بارے میں ہر چیز پتہ چلی. تو میں جماعت اسلامی ہند کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا پروگرام آرگنائز کیا, اتنے اچھے ارینجمنٹس کی. سب جزاک اللہ. ایگزام بھی اچھا تھا. پہلے ہم کھول کے الگ سے سیرت نہیں پڑھتے تھے لیکن ایگزام کے بہانے سے بھی سیرت بہت کچھ پڑھنے اور سننے کا موقع ملا. اور ایگزام پیٹرن بھی اچھا تھا, ٹائم برابر اور کوشچنس بھی اچھے تھے. جو پڑھے جس میں سے آیا بک میں سے آیا اور اچھے اللہ کی سیرت سے بہت کچھ سننے کو ملا. بک پڑھ کے بہت کچھ سننے کو ملا لیکن اور سب کے ساتھ ہم یہ سننے کو ملا کہ رسول اللہ کیسا پالیٹکس, گھر, بزنس سب کچھ ایک ساتھ کیسا ہینڈل کرتے تھے اور کیسا جنگیں کیسے ہوئی اور رسول اللہ اس میں کیسا ہمت سے کام کرے اور کیسا رسول اللہ کتنا پورے صحابہ پہ کیسا ظلم ہوتا تھا, کتنوں کیسا برداشت کرتے تھے, صبر کرتے تھے, اسلام کتنی مشکلوں سے آگے تک بہت پہنچائے. یہ بہت کچھ سننے کو ملا, اسلام کے بارے میں بہت کچھ جاننے کو ملا. اور سیرت النبی پڑھنے کے بعد ہمیں کون سی سچویشن پہ کیا کرنا چاہیے وہ سمجھ میں آیا اور ہمارے بیہیویئر میں کیسے فرق آنا چاہیے وہ سمجھ میں آیا اور لوگوں سے کیسے برتاؤ کرنا چاہیے وہ سمجھ میں آیا. بہت اچھا دکھا, اچھی ایکسپیرینس بھی, بک بھی پوری پڑھے,
फिर सीरत के बारे में बहुत कुछ मालूम हुआ। जैसे कि क्या क्या मालूम हुआ हुजूर की सीरत के बारे में? हुजूर क्या करते थे, आपको क्या मालूम हुआ? सबसे अच्छी बात क्या लगी आपको? हुजूर की सीरत मालूम हुई मुझे, हुजूर से कि नबूवत मिलने से पहले, नबूवत मिलने के बाद, फिर जंगों के बारे में बहुत कुछ मालूम ये हुआ। जमात इस्लामी की तरफ से जो एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया क्विज़ की तरफ आपके लिए, तो आपको उस क्विज़ से आपको क्या हासिल हुआ? मतलब बहुत सारी नॉलेज हासिल हुई जो मुझे नहीं मालूम थी। बहुत कुछ मालूम करने के लिए मिला है मुझे।